अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। अमरीका का सियासी निज़ाम, उसका दूसरा हिस्सा। निज़ाम हुकूमत के एतबार से अमरीका दुनिया की कदीम तरीन रियासत है, क्योंकि असर हाज़र में ये वाहिद तरक्की याफ्ता कौम है जो अपने क़याम से लेकर आज तक एक ही निज़ाम हुकूमत पर कारबंद चली आ रही है। इसके मुकाबले में दीगर अक़वाम का जायज़ा लिया जाए तो पता चलता है कि अमरीका से कई गुना तवील और वसी तारीख़ रखने वालों में से किसी एक को भी ये एज़ाज़ हासिल नहीं हो सका कि वो 2.5 सदियों तक एक ही निज़ाम हुकूमत के तहत गुजारा कर सके। अमरीकी निज़ाम हुकूमत से मुतल्लिक ज़रूरी मालूमात आपकी खिदमत में पेश की जा रही है। इससे पहले हमने जमहूरियत और सरबराह ममलिकत और हुकूमत यानी सदर के हवाले से बात की। आज हम कांग्रेस यानी लेजिस्लेचर या लेजिस्लेटिव बॉडी जो 2 ऐवानी मकनन्ना है उस पर बात करेंगे। कांग्रेस को हुकूमत अमरीका की मकनन्ना की हैसियत हासिल है। अमरीकी आइन कांग्रेस को 2 हिस्सों में तकसीम करता है, ऐवान नुमाइंदगान हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स और सेनेट। कौमी हुकूमत में इन दोनों इदारों को मुश्तरका तौर पर कानून साजी के तमाम इख्तियारात हासिल होते हैं। कांग्रेस की बुनियाद रखने वालों का मंशा ये था कि तमाम इख्तियारात और क़ुव्वत का मंबा कांग्रेस ही रहे। एक अरसे तक मामलात ऐसे ही चलते रहे तावक्ते 20वीं सदी में सदर की क़ुव्वत में इजाफ़ा होना शुरू हुआ और कांग्रेस के इख्तियारात को मुतवाज़न करने के लिए अमरीकी निज़ाम हुकूमत में एक और क़ुव्वत ज़ाहिर हो गई। इससे पहले भी कांग्रेस को लगाम दिए रखने के लिए चंद हदबंदियाँ मुकर्रर थीं। अज़ीज़ान गिरामी, अमरीकी आइन में ऐसे 10 अफ़आल का तज़किरा सराहतन मौजूद है जो कांग्रेस के दायरा इख्तियार से बाहर हैं। मसलन ये कि कांग्रेस कानूनी तकाज़े पूरे किए बगैर किसी को मबहूस नहीं कर सकती सिवाय हंगामी हालात के। कांग्रेस को ये इख्तियार हासिल नहीं कि वो माजी में होने वाले अफ़आल को कोई नया कानून बनाकर जुर्म करार दे और फिर उनका इर्तिकाब करने वालों पर मुकदमा चलाए। रियासतों के मबैन होने वाली तिजारत पर टैक्स लगाना कांग्रेस के इख्तियार से बाहर है और कानून हकूक़ यानी बिल्स ऑफ राइट्स की रूह से कांग्रेस फ़र्द के तमाम हकूक़ को महदूद करने के लिए कोई कदम नहीं उठा सकती। हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के कुल अरकान 435 होते हैं। हर रियासत के नुमाइंदों की तादाद का इन्हिसार रियासत की मजमूई आबादी पर होता है और उनका इंतखाब हर 2 साल बाद किया जाता है। ऐवान नुमाइंदगान के इंतखाबी हलके तश्कील देते वक्त इस बात का ख़ुसूसी ख्याल रखा गया था कि ममलिकत के तमाम मफादात को कांग्रेस में नुमाइंदगी हासिल रहे। इस हवाले से ये हलके अमरीकी कौम के जुग्राफियाई, समाजी और माशी तनू के अक्कास हैं। कांग्रेस की दाखिली तंजीम की बुनियाद कई कमेटियों और ज़ैली कमेटियों पर रखी जाती है। तमाम नुमाइंदे मुतअद्दिद कमेटियों के रुकन होते हैं और ये कमेटियाँ किसी भी मसवदा कानून को पूरी कांग्रेस के सामने पेश करने से पहले उसकी अच्छी तरह छान फटक करती हैं। कमेटियों का काम पेश किए जाने वाले मुख्तलिफ तसव्वुरात को कानूनी मुसव्वदों की शक्ल देना होता है। कांग्रेस में नुमाया तरीन और बाइख्तियार ओहदा ऐवान नुमाइंदगान के स्पीकर का है, जो ऐवान की सदारत करता है, कानूनी मुसव्वदों को कमेटियों के हवाले करता है, खसूसी कमेटी के लिए नुमाइंदे मुकर्रर करता है और ऐवान में होने वाले मुबाहिस के दौरान किसी रुकन को बोलने का मौका फराहम करना। स्पीकर का इंतखाब सब अरकान मिलकर करते हैं और ये एज़ाज़ उसी जमात के रुकन के हिस्से में आता है जो ऐवान में ज़्यादा नशिस्तों की हामिल होती है। अज़ीज़ान गिरामी, अमरीकी सेनेट अमरीकी मकनन्ना का दूसरा हिस्सा सेनेट है। ये इदारा 100 अरकान पर मुश्तमिल होता है, यानी हर रियासत से 2-2 सेनेटर्स मुंतखब होते हैं जो 6 साल के लिए इस ओहदे पर खिदमात सर अंजाम देते हैं। सेनेट के काम करने का तरीका और असूल व ज़वाबित कांग्रेस जैसे ही होते हैं।
البتہ ارکان کی تعداد کم ہونے کی وجہ سے اس کی کمیٹیوں اور ذیلی کمیٹیوں کی تعداد بھی کم ہوتی ہے۔ ایوان زیریں کے مقابلے میں سینٹ اپنی ساخت کے اعتبار سے زیادہ مستحکم ادارہ ہے اور عوامی رائے سے کم متاثر ہوتا ہے، بلکہ 1913 میں امریکی آئین میں 17ویں ترمیم سے قبل سینیٹر عوامی رائے شماری کی بجائے براہ راست ریاست کی مقننہ کے ذریعے منتخب کیے جاتے تھے۔ سینٹ کے قیام کا ابتدائی مقصد ریاستوں خصوصاً کم آبادی کی حامل ریاستوں کے حقوق کا تحفظ تھا۔ یہی وجہ ہے کہ ایوان زیریں کے برعکس نمائندوں کا تعین ریاستوں کی آبادی کی بنا پر کرنے کی بجائے ہر ریاست کو 2 سینیٹرز منتخب کرنے کا حق دیا جاتا ہے۔ سینٹ کی صدارت ریاستہائے متحدہ امریکہ کے نائب صدر کے پاس ہوتی ہے۔ فیصلہ کن ووٹ ڈال کر کسی بھی مسئلے کو نپٹانا اس کی چند مخصوص ذمہ داریوں میں غالباً اہم ترین کہی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ سینٹ کے کام میں اس کا عمل دخل اتنا محدود ہوتا ہے کہ اکثر اسے سینٹ کے اجلاس میں شریک ہونے کی ضرورت ہی پیش نہیں آتی۔ زیادہ تر اوقات میں سینٹ کی نگرانی ایک عارضی صدر کرتا ہے۔ اس عہدے کے لیے عموماً اکثریتی پارٹی کے سینئر سینیٹر کا انتخاب کیا جاتا ہے۔ کانگریس کو جہاں کئی اختیارات حاصل ہوتے ہیں وہیں اسے کئی ذمہ داریوں کا بوجھ بھی اٹھانا پڑتا ہے۔ اس کا سب سے اہم فریضہ قانون سازی ہے۔ قانون سازی ایک طویل اور پیچیدہ عمل کا نام ہے اور نمائندوں کے وقت کا زیادہ تر حصہ اسی پر صرف ہوتا ہے۔ کانگریس کو پیش کیے جانے والے مسودے ہائے قانون میں صرف چند ایک کو ہی تمام مراحل عبور کر کے باقاعدہ قانون بننے کا اعزاز حاصل ہوتا ہے۔ امریکی عدلیہ۔ عزیزان گرامی، مقننہ کے بعد نظام حکومت کا اہم حصہ عدلیہ ہوتا ہے۔ امریکی عدلیہ اعلیٰ ترین ادارے کی حیثیت سے سپریم کورٹ کو حاصل ہے۔ پاکستان کی طرح امریکہ بھی زیریں عدالتوں کے فیصلوں سے غیر مطمئن سائل سپریم کورٹ میں اپیل دائر کر سکتے ہیں۔ بہرحال بہت کم مقدمات کو اس سطح تک پہنچنے کا موقع ملتا ہے۔ دیگر وفاقی ججز کی طرح سپریم کورٹ کے ججز کی بھی نامزدگی کی جاتی ہے۔ امریکی سپریم کورٹ کو اہم ترین ذمہ داری قوانین پر نظر ثانی کی ہوتی ہے، جو جوڈیشل ریویو کے نام سے جانی جاتی ہے۔ سپریم کورٹ کو یہ فیصلہ کرنے کا اختیار ہوتا ہے کہ کوئی بھی قانون یا کوئی حکومتی فیصلہ آئین میں متعین کردہ اصول و ضوابط کے مطابق ہے یا نہیں، اور اگر اسے یہ اختیار بھی حاصل ہے کہ کسی قانون کے آئین سے متصادم ہونے کی صورت میں اسے منسوخ کر دے۔ ویسے نظر ثانی کا کام صرف سپریم کورٹ تک ہی محدود نہیں ہوتا۔ امریکی آئین کے تحت دوسری عدالتوں کو بھی ایسے قوانین پر خط تنسیخ پھیر دینے کا اختیار ہوتا ہے۔ عزیزان گرامی، یہ عدالتی تاریخ میں امریکہ کے آئین کی منفرد حیثیت ہے جس میں اس کو جوڈیشل ریویو کا اختیار ہے، یعنی کہ عدالتی نظر ثانی۔ عزیزان گرامی، ہم امریکی نظام حکومت پر بات جاری رکھیں گے اور اگلے پارٹ میں ہم امریکہ کے نظام انتخاب پر اور نظام حکومت پر